ईरान और सऊदी अरब की इस वक्त जो सिचुएशन चल रही है, इस वक्त पाकिस्तान के लिए इंतहाई एक कॉम्प्लेक्स सिचुएशन है। आज सुबह ईरान ने एक बहुत बड़ा हमला किया है सऊदी अरब में अमरीकी तनसीबात पर, जिसकी जिम्मेदारी पासदारान इनकलाब कबूल कर चुके हैं। पाकिस्तान का सऊदी अरब के साथ डिफेंस मुआहिदा है, पाकिस्तान के लिए कितना कड़ा इम्तिहान है। जी बिल्कुल, आज पासदारान इनकलाब ने एक दावा किया है कि उन्होंने सऊदी अरब के ऊपर एक हमला किया है और उन्होंने इसमें ये क्लेम किया है जिसमें 14 अमेरिकन फौजी जो हैं इसमें अपनी जान से हाथ धो बैठे हैं। हमारा सऊदी अरब के साथ जो है एक डिफेंस एग्रीमेंट हुआ है। सऊदी अरब हमारा भाई है, ब्रदर इस्लामी मुल्क है। पाकिस्तान ने पूरी कोशिश की है कि इस जंग को ख़त्म किया जाए। पाकिस्तान ने बेहतरीन सालिसी का किरदार अदा किया है और गुज़िश्ता कुछ दिनों से हमारी जो सिफारतकारी है फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर की क़यादत में हम उसमें बड़ी तेजी लेकर आए हैं। हम कोशिश कर रहे हैं कि खित्ते से इस जंग का खात्मा हो। तो ईरान के सफीर से और ईरान की जो आला क़यादत है उससे हमारी जो है सियासी क़यादत की आज भी गुफ्तगू हुई है। हम कोशिश कर रहे हैं कि इस आग के ऊपर पानी डाला जाए, इस टेम्परेचर को डाउन किया जाए। एक सियासी जमात इस वक्त सोशल मीडिया पर बहुत प्रोपेगेंडा कर रही है, आई वोंट नेम इट, लेकिन उनकी जानिब से कहा जा रहा है कि ये देख लें, अब ये देखते हैं कि जो पाकिस्तान का डिफेंस मुआहिदा है सऊदी अरब के साथ, इसका अंजाम क्या होता है। इस वक्त पाकिस्तान के लिए ये मामला है, इदारों को भी टारगेट किया जा रहा है, इदारों की लीडरशिप को भी टारगेट किया जा रहा है। देखिए, मेरे ख्याल में आप गालिबन नाम ले रही हैं तहरीक इंतशार का। तहरीक इंतशार के कारकुन जो है वो सुबह से बिल्कुल इस तरह की जो है ना इस तरह की ट्वीट्स कर रहे हैं सोशल मीडिया पर। एक जो है उन्होंने तूफान बदतमीजी बर्पा किया हुआ है और वो ये चाहते हैं कि हमारे अदारे आकर खुलकर जो है ना वो ऐलान जंग करें। ईरान भी हमारा ब्रदर इस्लामी मुल्क है और सऊदी अरब भी जो है वो भी हमारा इस्लामी ममालिक मुल्क है। हम इस मसले को कूल डाउन करने की कोशिश कर रहे हैं। फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर की क़यादत में हम बेहतरीन सिफारतकारी कर रहे हैं। ये लोग जो लोग कह रहे हैं इन्हें कहने दें। इन्होंने चंद दिन पहले भी पाकिस्तान में फिरका वाराना वारदात करने की कोशिश की, दो ब्रदर मुस्लिम ममालिक को आपस में लड़ाने की कोशिश की। हम भाई हैं, हम कोई सुन्नी शिया नहीं है, हम सब पाकिस्तानी हैं। पाकिस्तान में भी एक नफरत फैलाने की कोशिश की लेकिन उनकी वो साजिशें भी नाकाम हुई। अच्छा, एक इस वक्त मिडिल ईस्ट की कंट्री के हवाले से एक बात चल रही है, पाकिस्तान से वो बहुत ज्यादा नाराज है और पाकिस्तान ने उसके साथ जो कुछ मामला थे वो भी उठा के उनके मुंह पर मारे हैं। आप नाम लेना चाहें आप ले सकते हैं, ना लेना चाहें तो भी आपकी मर्जी है, लेकिन एक्चुअली क्या मामलात थे जिसके बाद पाकिस्तान और उनके दरमियान एक मामला पैदा हुआ और अब हम किस तरीके से उसके साथ डील कर रहे हैं। देखिए, जो जिस मुल्क का आप जिक्र कर रही हैं उसकी माजी में पाकिस्तान ने बहुत मदद की है। उस मुल्क को स्टेबल करने में पाकिस्तान का बहुत बड़ा किरदार है, उसने भी हमारी मदद की है। लेकिन हमें ये इतलात मिली थी कि वो मुल्क हमारे दुश्मन मालिक के साथ मिलकर हमारा जो इस टाइम बैकबोन है, सी पैक है, गवादर पोर्ट है, उसे डैमेज करना चाहता है। कराची पोर्ट से वो नहीं चाहता कि तिजारत हो, ट्रेड हो। गवादर पोर्ट को फंक्शनल नहीं होने दिया जाता, लेकिन वो हमेशा हमारे जो दुश्मन ममालिक हैं उनके साथ मिल जाता है। ये जो हम बात कर रहे थे कि उस मुल्क की जानिब से पाकिस्तान पे प्रेशर भी था, जो हमारे इदारे इतने मुतहर्रिक हैं, हमारी एजेंसीज इतनी मुतहर्रिक है कि इत्तला पहुंच गई नहीं थी कि यहाँ पर जो गवादर के मंसूबे हैं, बलूचिस्तान में काम हो रहा है, रोड एंड बेल्ट मंसूबा है, सी पैक के मामला, इसको आप रोक दें तो फिर हम आपके साथ भाई भाई हैं, कोई मसला ही नहीं है। लेकिन अगर आप इसको नहीं रोकेंगे तो फिर हम वही करेंगे जो हमें पीछे से इंस्ट्रक्शंस आ रहे हैं। देखिए, आप इंटरनेशनल जो इन्वेस्टर्स है उसका उस मुल्क के ऊपर अब जो एतमाद है वो बिल्कुल खत्म होकर रह गया है। इन्होंने सारी जिंदगी बिल्डिंग्स बनाई, रोड्स बनाए, लग्जरी गाड़ीज ली, लेकिन पाकिस्तानी कौम ने घास खाकर अपने लिए एटम बम बनाया। अब हमारा गवादर पोर्ट जो डीप सी पोर्ट है वहाँ अल्हम्दुलिल्लाह फंक्शनल होने जा रहे हैं। तो इन्हें सबसे बड़ा जो खतरा था, जो सबसे बड़ी तकलीफ थी, वो इसी बात की थी कि गवादर फंक्शनल नहीं हो। वो उसको रोकने के लिए कुछ हरबे इस्तेमाल करना चाह रहे थे, लेकिन हमारी रियासत ने और हमारी हुकूमत ने उन्हें बिल्कुल साफ जवाब दे दिया कि हम किसी सूरत जो है ना गवादर को फंक्शनल होने से नहीं रोकेंगे। गवादर से अगर दुनिया ट्रेड करना चाहती है हम दुनिया को ट्रेड करने देंगे। इस तकलीफ की वजह से उन्होंने अपने पैसे मांगे और हुकूमत पाकिस्तान उन्हें उनके पैसे वापस करने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रुफ़ा इरफान मलिक। 360 डिजिटल के इस प्लेटफॉर्म से आपको खुशामदीद कहना चाहूंगी। ईरान और सऊदी अरब की इस वक्त जो सिचुएशन चल रही है, इस वक्त पाकिस्तान के लिए इंतहाई एक कॉम्प्लेक्स सिचुएशन है। मुआविन खुसूसी बराए दाखिला हुकूमत बलूचिस्तान बाबर यूसुफ ज़ई साहब हमारे साथ मौजूद है। बाबर साहब, आज सुबह ईरान ने एक बहुत बड़ा हमला किया है सऊदी अरब में अमरीकी तनसीबात पर, जिसकी जिम्मेदारी पासदारान इनकलाब कबूल कर चुके हैं। पाकिस्तान का सऊदी अरब के साथ डिफेंस मुआहिदा है, पाकिस्तान के लिए कितना कड़ा इम्तिहान है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आपको बलूचिस्तान आमद पर खुश आमदीद कहता हूँ। जी बिल्कुल, आज पासदारान इनकलाब ने एक दावा किया है कि उन्होंने सऊदी अरब के ऊपर एक हमला किया है और उन्होंने इसमें ये क्लेम किया है जिसमें 14 अमेरिकन फौजी जो हैं इसमें अपनी जान से हाथ धो बैठे हैं। हमारा सऊदी अरब के साथ जो है एक डिफेंस एग्रीमेंट हुआ है। सऊदी अरब हमारा भाई है, ब्रदर इस्लामी मुल्क है।
پاکستان نے پوری کوشش کی ہے کہ اس جنگ کو ختم کیا جائے. پاکستان نے بہترین ثالثی کا کردار ادا کیا ہے. ہم چاہتے ہیں کہ سیز فائر ہو, یہ جنگ ختم ہو, لیکن کیونکہ ہم نے سعودی عرب کے ساتھ ڈیفنس ایک ایگریمنٹ کیا ہوا ہے تو ہم نے ایران کو بھی سمجھانے کی کوشش کی ہے. اور گزشتہ کچھ دنوں سے ہماری جو سفارتکاری ہے فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کی قیادت میں, ہم اس پہ بڑی تیزی لے کر آئے ہیں. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ خطے سے اس جنگ کا خاتمہ ہو. تو ایران کے سفیر سے اور ایران کی جو اعلیٰ قیادت ہے اس سے ہماری جو ہے سیاسی قیادت کی آج بھی گفتگو ہوئی ہے. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس آگ کے اوپر پانی ڈالا جائے, اس ٹیمپریچر کو ڈاؤن کیا جائے, کول کیا جائے. انشاءاللہ بہت جلد آپ پازیٹیو خبریں سنیں گی. اور یہ جو آج ہوا ہے میں اس کی جو ہے نا شدید مذمت بھی کرتا ہوں. اور ایران اور سعودی عرب کیونکہ دونوں ہمارے بھائی ہیں, برادر اسلامی ملک ہیں, میں دونوں کو یہ کہنا چاہوں گا کہ ہمیں اس وقت صبر اور تحمل سے کام لینا ہوگا. دیکھیں, ایک سیاسی جماعت اس وقت سوشل میڈیا پر بہت پروپیگنڈا کر رہی ہے, آئی وونٹ نیم اٹ, لیکن ان کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ یہ دیکھ لیں, اب یہ دیکھتے ہیں کہ جو پاکستان کا ڈیفنس معاہدہ ہے سعودی عرب کے ساتھ اس کا انجام کیا ہوتا ہے. اس وقت پاکستان کے لیے یہ معاملات ہیں, مطلب اداروں کو بھی ٹارگٹ کیا جا رہا ہے, اداروں کی لیڈرشپ کو بھی ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. ایسے لوگ جو اس طرح کے موقع کا فائدہ اٹھا کے ایک پروپیگنڈا کرتے ہیں, نیریٹو اپنا سٹارٹ کر دیتے ہیں, اپنی سیاسی پوائنٹ سکورنگ شروع کر دیتے ہیں, ہاؤ ٹو ڈیل ود دیم؟ دیکھیں, میرے خیال میں آپ غالباً نام لے رہی ہیں تحریک انتشار کا. تو تحریک انتشار کے کارکن جو ہیں وہ صبح سے بالکل اس طرح کی جو ہے نا اس طرح کی ٹویٹس کر رہے ہیں سوشل میڈیا پر. ایک جو ہے انہوں نے طوفان بدتمیزی برپا کیا ہوا ہے اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے ادارے آ کر کھل کر جو ہے نا وہ اعلان جنگ کریں. ایران بھی ہمارا برادر اسلامی ملک ہے اور سعودی عرب بھی جو ہے وہ بھی ہمارا اسلامی ممالک ملک ہے. ہم اس مسئلے کو کول ڈاؤن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کی قیادت میں ہم بہترین سفارتکاری کر رہے ہیں. یہ لوگ جو لوگ کہہ رہے ہیں انہیں کہنے دیں. انہوں نے چند دن پہلے بھی پاکستان میں فرقہ وارانہ واردات کرنے کی کوشش کی, دو برادر مسلم ممالک کو آپس میں لڑانے کی کوشش کی. ہم بھائی ہیں, ہم کوئی سنی شیعہ نہیں ہے, ہم سب پاکستانی ہیں. پاکستان میں بھی ایک نفرت پھیلانے کی کوشش کی لیکن ان کی وہ سازشیں بھی ناکام ہوئی. انشاءاللہ ہم مل کر 25 کروڑ پاکستانی مل کر یہ تحریک انتشار کی جو ایک بغض عاصم منیر میں اور بغض افواج پاکستان میں کمپین ہے اس کو ناکام بنائیں گے. اور ہم پوری پاکستانی قوم کو بتانا چاہتے ہیں کہ ایران اور سعودی عرب دونوں ہمارے بھائی ہیں, ہمارا ڈیفنس ایگریمنٹ ہے, ہم اپنے سعودی عرب کا دفاع کریں گے لیکن پہلے ہم ایران کی قیادت سے بات کریں گے, انہیں سمجھائیں گے, اس کے بعد جو ممکن ہوگا پاکستان کرے گا. اچھا, ایک اس وقت مڈل ایسٹ کی کنٹری کے حوالے سے ایک بات چل رہی ہے کہ پاکستان سے وہ بہت زیادہ ناراض ہے اور پاکستان نے اس کے ساتھ جو کچھ معاملات تھے وہ بھی اٹھا کے ان کے منہ پر مارے ہیں. تو اس کے حوالے سے کچھ ایکسکلوسیو ڈیٹیلز ابھی ہم آف دا ریکارڈ بھی شیئر کر رہے تھے. وہ مڈل ایسٹ کی کنٹری, آپ نام لینا چاہیں آپ لے سکتے ہیں, نہ لینا چاہیں تو بھی آپ کی مرضی ہے, لیکن ایکچولی کیا معاملات تھے جس کے بعد پاکستان اور ان کے درمیان ایک معاملہ پیدا ہوا اور اب ہم کس طریقے سے اس کے ساتھ ڈیل کر رہے ہیں؟ دیکھیں, جس ملک کا آپ ذکر کر رہی ہیں اس کی ماضی میں پاکستان نے بہت مدد کی ہے. اس ملک کو اسٹیبل کرنے میں پاکستان کا بہت بڑا کردار ہے. اس نے بھی ہماری مدد کی ہے لیکن ہمیں یہ اطلاعات ملی تھی کہ وہ ملک ہمارے دشمن ممالک کے ساتھ مل کر ہمارا جو اس ٹائم بیک بون ہے, سی پیک ہے, گوادر پورٹ ہے, اسے ڈیمیج کرنا چاہتا ہے. کراچی پورٹ سے وہ نہیں چاہتا کہ تجارت ہو, ٹریڈ ہو. گوادر پورٹ کو فنکشنل نہیں ہونے دیا جاتا. اور ان کروشل حالات میں ہم نے تو ہمیشہ بھائی بندی کا ثبوت دیا ہے, اس ملک کی ہمیشہ ہیلپ کی ہے, سپورٹ کی ہے, لیکن وہ ہمیشہ ہمارے جو دشمن ممالک ہیں ان کے ساتھ مل جاتا ہے. آیا ماضی میں بھی ایسی بہت ساری کمپلینز ملی ہیں کہ اس ملک سے پاکستان میں بہت زیادہ انوالومنٹ ہوتی ہے. پاکستان کا لا اینڈ آرڈر کا حالات خراب کرنے کی بات ہو یا گوادر پورٹ کے حوالے سے بات ہو, ہمارے پاس واضح ثبوت تھے. اب اس ملک نے جو ہم پر کبھی احسان کیا ہوگا یا ہماری مدد کی ہوگی, اس نے وہ پیسے جو ہمیں دیے تھے وہ مانگے. الحمدللہ ہم وہ پیسے دینے کی پوزیشن میں ہیں. ہم اپنے ایک اور اسلامی برادر ملک کی مدد سے ان کے وہ پیسے واپس کرنا چاہ رہے ہیں. اور لیکن میں اپنے دیکھنے والے ویورز کو بتانا چاہتا ہوں, ناظرین کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہم نے ہمیشہ دنیا میں امن کی بات کی ہے, ترقی کی بات کی ہے. اگر کوئی ہمارے ملک کے اوپر حملہ آور ہوگا, جارحیت مسلط کرے گا یا ہمارے ملک کے کسی بھی ایک چپے کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا تو ہم اس کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے. یہ جو ہم بات کر رہے تھے کہ اس ملک کی جانب سے پاکستان پہ پریشر بھی تھا, جو ہمارے ادارے اتنے متحرک ہیں, ہماری ایجنسیز اتنی متحرک ہے کہ اطلاع پہنچ گئی ہوئی تھی کہ یہاں پر جو گوادر کے منصوبے ہیں, بلوچستان میں کام ہو رہا ہے, روڈ اینڈ بیلٹ منصوبہ ہے, سی پیک کے معاملات, اس کو آپ روک دیں تو پھر ہم آپ کے ساتھ بھائی ہیں, کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. لیکن اگر آپ اس کو نہیں روکیں گے تو پھر ہم وہی کریں گے جو ہمیں پیچھے سے انسٹرکشنز آ رہے ہیں. دیکھیں, آپ انٹرنیشنل جو انویسٹرز ہیں اس کا اس ملک کے اوپر اب جو اعتماد ہے وہ بالکل ختم ہو کے رہ گیا ہے. انہوں نے ساری زندگی بلڈنگز بنائی, روڈز بنائے, لگژری گاڑیز لی, لیکن پاکستانی قوم نے گھاس کھا کر اپنے لیے ایٹم بم بنایا. اب ہمارا گوادر پورٹ جو ڈیپ سی پورٹ ہے وہاں الحمدللہ فنکشنل ہونے جا رہے ہیں. تو انہیں سب سے بڑا جو خطرہ تھا, جو سب سے بڑی تکلیف تھی, وہ اسی بات کی تھی کہ گوادر فنکشنل نہیں ہو. وہ اس کو روکنے کے لیے کچھ حربے استعمال کرنا چاہ رہے تھے, لیکن ہماری
हमारी रियासत ने और हमारी हुकूमत ने उन्हें बिल्कुल साफ जवाब दे दिया कि हम किसी सूरत जो है ना गवादर को फंक्शनल होने से नहीं रोकेंगे। गवादर से अगर दुनिया ट्रेड करना चाहती है हम दुनिया को ट्रेड करने देंगे। इस तकलीफ की वजह से उन्होंने अपने पैसे मांगे और हुकूमत पाकिस्तान उन्हें उनके पैसे वापस करने जा रही है। और ये बहुत क्लियर सिचुएशन हमने आपके साथ रख भी दी, आपके सामने रख भी दी है। और इस सबसे बढ़कर पाकिस्तान की जो इस वक्त डिप्लोमेसी है, सिफारतकारी है, वो अमेजिंग है। हमने अमेरिका को भी खुश रखा हुआ है, हम चाइना के साथ भी हैं, सऊदी अरब, हम ईरान के मामले में भी एक मीडिएटर का रोल जो है वो प्ले कर रहे हैं। सो इस वक्त पाकिस्तान की क़यादत जो है वो चाहे मिलिट्री लीडरशिप हो जाए, हमारी सियासी लीडरशिप हो जाए, वो भरपूर तरीके से एक ऐसा किरदार अदा कर रहे हैं जो शायद माजी में नहीं किया गया। तो इस वक्त इजराइल, भारत और इनकी जितनी भी प्रॉक्सीज किसी सियासी जमात, तहरीक इंसाफ या दहशतगर्द तंजीमों की सूरत में पाकिस्तान में मौजूद है, उनके लिए एक वाज़ेह पैगाम है, आप जितना मर्जी प्रोपेगेंडा कर लें, इन रिटर्न आपको कुछ नहीं इससे हासिल होने वाला। आज के इस इंटरव्यू से इतना, इंशाल्लाह आपसे फिर मुलाकात करेंगे। अल्लाह हाफिज।